नाज़रीन, अगर वेनेजुएला के ऊपर अटैक किया जाता है तो वो इस सेंचुरी की सबसे बड़ी जंग साबित होने जा रही है, क्योंकि ताज़ा तरीन खबर के मुताबिक, ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स के मुताबिक प्रेसिडेंट मडूरो ने 80 लाख की फौज तैयार करने का ऑर्डर कर दिया है। 80 लाख की फौज इस वक्त तैयारी पकड़ रही है जो अमेरिका के साथ लड़ेगी। तो वियतनाम से लेकर अफगानिस्तान और तमाम जंगों में कभी भी इतनी बड़ी फौज का सामना अमेरिका से नहीं हुआ, और ये तमाम जंगें अमेरिका ने हारी हैं। खासकर जो वियतनाम की जंग थी उसमें अमेरिका को बहुत बड़ी शिकस्त हुई। तो इन तमाम जंगों में भी इतनी बड़ी फौज जो है वो कभी भी नहीं हुई। तो अब वेनेजुएला जो है वो 80 लाख फौज जो है वो तैयार कर रहा है अमेरिका के साथ भिड़ने के लिए। तो ये इस सेंचुरी का सबसे बड़ा मार्का वहां पर होने जा रहा है, और ईरान, चाइना, रशिया, बाकी मालिक जो है उनकी भरपूर सपोर्ट इस वक्त वेनेजुएला को हासिल है। और ये सिर्फ वेनेजुएला की जंग नहीं होगी, बल्कि पूरे रीजन की, लैटिन अमेरिका की, कैरेबियन की, ये उन सब की जंग जो है वो बनने जा रही है, क्योंकि निशाना सिर्फ वेनेजुएला नहीं है बल्कि निशाना जो पूरा रीजन होगा। इसके ऊपर हम बात करेंगे। आज मजीद ऐसे इवेंट्स हुए हैं जो ये बता रहे हैं कि हम बहुत मजीद करीब हुए हैं एक मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट के, जो कि वेनेजुएला नहीं चाहता। वेनेजुएला किसी सूरत जो है वो कोई जंग नहीं चाहता, लेकिन ये जंग जो है उसके ऊपर मुसल्लत की जा रही है। और कर्नल डॉगलस मैकग्रेगर जो अमेरिकन कर्नल हैं, उन्होंने कहा कि यूरोप जो है वो रशिया के साथ बराह रास्त जंग की तैयारी कर रहा है। ये आज उनका गैर मामूली बयान जो सामने आया है, वो कह रहे हैं कि यूरोप रशिया से बराह रास्त जंग की जो है वो तैयारी कर रहा है। और मिडल ईस्ट के अंदर जो सिचुएशन है वो बहुत ज़्यादा खौफनाक है। उसकी वजह यह है कि इजराइल पूरी इंपिनिटी के साथ जो गजा सिटी है वहाँ पर जो हाई राइज बिल्डिंग्स हैं उनको एक एक करके निशाना बना रहा है। तीसरी हाई राइज बिल्डिंग को जो निशाना बनाया गया है, और इसमें बड़ी तादाद के अंदर जो डिस्प्लेस पैलेस्टीनियंस हैं वो मौजूद थे, और इस पूरी इमारत को ज़मींदोज़ कर दिया गया है। और ये जो हाई राइज बिल्डिंग्स हैं इनको जिस अंदाज में निशाना बनाया जा रहा है, यानी जिस तरीके से जो टेक्निक इस्तेमाल की जा रही है, बिल्कुल उनकी बुनियादों में 2 से 3 हैवी मिसाइल जो है वो फायर किए जाते हैं, जिसके बाद पूरी इमारत जो है वो अपने पैरों पर गिर पड़ती है और ज़मींदोज़ जो है वो हो जाती है। तो ये एक बड़ी पेनफुल सूरत हाल है। वहाँ पर जो फ़लस्तीनी शहीद हो रहे हैं उनके एग्जैक्ट नंबर्स में नहीं है, और वो उसी मलबे में दबे हैं, और वहाँ से उनको निकाला भी नहीं जा सकता है क्योंकि इक्विपमेंट्स वहाँ पर नहीं हैं। तो ये सूरत हाल जो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ख़राब है, इतनी ख़राब है कि जिसको बयान नहीं किया जा सकता, उसमें हर दिन जो है अब ये नया जुल्म और एक नया चैप्टर जेनोसाइड का जब वो इस वक्त सारी दुनिया के आंखों के सामने होता चला जा रहा है। और गजा सिटी पर नया फेज़ और नया अग्रेशन वो लॉन्च कर चुके हैं, लेकिन मिडल ईस्ट के किसी मुल्क की जानिब से अभी तक कोई अमली इक़दाम नहीं उठाया गया, और यही वो चीज़ है जिसको इजराइल अपने लिए ग्रीन लाइट समझता है। इसी दरमियान नाज़रीन, फ्रीडम फ्लोटिला की अगर हम बात करें तो वो रवाना हो चुका है। 44 कंट्रीज़ की नुमाइंदगी इसमें है। ये सबसे बड़ी अटैम्प्ट है गजा का मुहासरा तोड़ने के लिए, और इसमें सबसे जो बड़ी बात सामने आई है, और उसने 57 कंट्रीज़ को भी पीछे छोड़ दिया है। यूरोपीय यूनियन के जो वर्कर्स हैं उन्होंने ये अनाउंस किया है कि अगर इस एड मिशन को निशाना बनाया गया और अगर इजराइल ने इसको गजा में दाखिल होने से रोका तो फिर हम पूरे यूरोपियन कॉन्टिनेंट को बंद कर देंगे। पूरा कॉन्टिनेंट जो है यूरोप का, उसको हम शट डाउन कर देंगे अगर इस एड मिशन के ऊपर जब अटैक किया गया। और इसमें एक और इंपॉर्टेंट बात भी यह है कि बरतानिया को यह कहा गया था कि वो इस एड मिशन को सिक्योरिटी प्रोटेक्शन दे। हालांकि इसमें यूनाइटेड किंगडम के, यूके के जो डेलीगेशंस हैं वो भी मौजूद हैं। तो बरतानिया से ये कहा गया था कि वो एक एड मिशन है, इमदाद लेकर जा रहा है, मेडिसिन लेकर जा रहा है, तो उसको सिक्योरिटी दे, उसको प्रोटेक्शन दे, लेकिन बरतानिया ने इससे इनकार कर दिया। तो ये चीज़ भी तारीख में लिखी जाएगी। जब एक जेनोसाइड डिक्लेयर हो चुकी थी और उसकी इमदाद के लिए जहाज आ रहे थे तो बरतानिया ने उससे इनकार किया। हालांकि यही बरतानिया जो है उसी ने ये कॉलोनी कायम की, और 1917 से लेकर 1948 तक बरतानवी फौज यहाँ पर रही, जिसमें ये जो सारी आबादकारी होती रही। तो वो बरतानिया की फौज जो है वो प्रोटेक्शन दे रही थी, सिक्योरिटी दे रही थी, और पूरी आबादकारी जब वो करवा रही थी। और इस सारे अरसे में जुल्म की इतनी बड़ी दास्तानें हैं जो उस तरह उन पर खुलकर बात भी नहीं की जाती। वो भी एक बहुत ही पेनफुल टाइम था फ़लस्तीनियों के लिए, जब नए नए आबादकार यहाँ पर आ रहे थे और वो फ़लस्तीनियों से उनके घर छीन रहे थे, और बहुत बड़ी तादाद में फ़लस्तीनियों को शहीद किया जा रहा था, और बरतानवी फौज जब वो खामोशी के साथ बैठी रहती थी, कुछ भी नहीं करती थी। तो यही बरतानिया, उसने ये कॉलोनी आबाद की, फिर एक लंबे अरसे तक सिक्योरिटी प्रोवाइड की ताकि बुनियादें बन जाए, और फिर आखिरी वक्त में यह हो गया कि बरतानवी फौज के ऊपर ही इजराइलियों ने जब हमले शुरू कर दिए।
تو اس کے بعد ان کو جب یہاں سے لیو کرنا پڑا تو وہی برطانیہ جو ہے آج ایک ایڈ مشن کو سیکیورٹی دینے سے انکار کر رہا ہے، جو ہیومن رائٹس کا بہت بڑا چیمپئن بھی ہے۔ تو ویسٹرن ڈکلائن بھی اب ہم اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں۔ کئی 100 سالہ جو ویسٹرن ڈومیننس ہے، جس نے دنیا کو سوائے کالونائزیشن کے کچھ بھی نہیں دیا، وہ اپنے اختتام کو پہنچ رہی ہے، اور چائنا کا رائز ہے وہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں۔ اور یہ چائنا کا رائز نہیں ہے، یہ ایشین سینچری ہے، یہ یورپین سینچری کا اختتام ہو رہا ہے اور ایشین سینچری کا جو یہاں سے آغاز ہو رہا ہے۔ تو میں ہیڈ لائنز آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اور اٹالین یونین سے will shut down، یہ العربیہ نیوز کوٹ کر رہا ہے، will shut down all of the Europe if contact lost with Gaza aid flotilla۔ اگر ہمارا اس کے ساتھ رابطہ منقطع ہوا، اگر اسرائیل نے اس کو نشانہ بنایا، اگر اس کو روکا، تو پھر ہم پورا یورپ شٹ ڈاؤن کر دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اگر کوئی ایسا واقعہ ہو گیا کہ صرف 20 منٹ بھی اگر ہمارا اس سے رابطہ منقطع ہوا تو پورا یورپ جو ہے وہ ہم شٹ ڈاؤن کر دیں گے۔ Italian dock workers threaten to shut down all of the Europe if Gaza aid flotilla is blocked۔ اگر اس کو روکا گیا پورا یورپ بند ہوگا۔ اور گلوبل سمد فلوٹیلا set sail for Gaza without UK protection، برطانیہ کی اس کے بغیر، اور 44 نیشن جو ہے اس کی نمائندگی ہے، اور برطانیہ نے اس کی پروٹیکشن سے انکار کیا، اس کے باوجود یہ وہاں سے روانہ ہو گیا ہے۔ اور اس میں یو کے کے جو ڈیلیگیشنز ہیں وہ بھی شامل ہیں، یعنی یو کے لوگ بھی، ان کے نیشنل بھی شامل ہیں، اس کے باوجود برطانیہ نے انکار کیا۔ اور یہ 3 ایریا سے یہ روانہ ہو رہا ہے۔ اس کی کچھ جو شپس ہیں وہ یورپ سے روانہ ہوئے ہیں، کچھ جو ہیں وہ تیونیسیا سے روانہ ہو رہے ہیں، اور کچھ جو ہے وہ ساؤتھ ایسٹ ایشیا سے جو ریجن ہے وہاں پر ملیشیا سے جو ہے کئی شپ جو ہے وہ روانہ ہو رہے ہیں۔ تو یہ ایک ہی جگہ پر اکٹھے ہوں گے اور وہاں سے پھر غزہ کی طرف جائیں گے، یعنی میڈیٹرینین سی میں تینوں ایک ہی جگہ پر مل کر پھر غزہ کی طرف جائیں گے، لیکن تینوں اپنی اپنی منزلوں سے جو ہے وہ روانہ ہو چکے ہیں۔ اور یہ 3 مختلف لوکیشنز اس لیے چنی گئی ہیں چونکہ 44 کنٹریز ہیں، تو اس کو جو ہے وہ آسانی کے لیے لاجسٹک بنیادوں کے اوپر کہ دنیا کے 3 مختلف ایریا سے جو ہے وہ امدادی شپز ہے وہ غزہ کی طرف روانہ ہو رہے ہیں۔ اور یورپین یونین کے ورکرز یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اس کو روکا گیا تو پھر ہم پورا یورپ جب وہ شٹ ڈاؤن کر دیں گے۔ یو ای کہ آج کل کی جو اقدامات ہیں، جو ڈیولپمنٹس ہیں، وہ کافی ہارش ہیں، کیونکہ یو ای ایک اتحاد بنا چکا ہے اسرائیل کے ساتھ، تو اب یہ ان کا بھی ریورسل جو ہے وہ ہو رہا ہے۔ تو یو ای نے آج کہا ہے کہ فلسطینی ریاست کے بغیر مڈل ایسٹ کے امن کے بارے میں کوئی سوچے بھی نہ۔ اب یہ وہی ابراہم اکارڈ ہے جس میں فلسطین کا لفظ بھی شامل نہیں ہے، لیکن آج وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر فلسطینی ریاست نہیں ہے تو پھر یہ بات سن لیں کہ یہاں مڈل ایسٹ میں کوئی امن ہونے والا نہیں ہے۔ تو یہ جو اتحادی ہوتے ہیں نا، جب ان کا ریورسل ہوتا ہے یا ان کی جانب سے وہی بات آتی ہے جو ایران کر رہا ہے، تو پھر اس کی اہمیت زیادہ ہوتی ہے۔ یونائٹڈ عرب ایمریٹس رینیوز اٹس کنڈیمنیشنز آف آل اٹیمپٹس ٹو ڈسپلیسمنٹ اینڈ ٹارگیٹنگ دا پیلسٹینین پیپل۔ اور کوئی اسٹیبلٹی ان دا ریجن نہیں ہو سکتی جب تک کہ فلسطینی اسٹیبلشمنٹ آف دا پیلسٹینین اسٹیٹ نہ ہو۔ تو ڈسپلیسمنٹ کو کنڈیم کیا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ضروری یہ ہے کہ وہاں پر سیز فائر جو وہ ارجنٹلی کروایا جائے، اور اس سیز فائر کا ٹائم ہم بہت پہلے گزار چکے ہیں، یعنی بہت پہلے وہ ٹائم آ جانا چاہیے تھا جب امیڈیٹ سیز فائر ہو جاتا۔ اب تو وہ ٹائم بھی ہم بہت پیچھے گزار کر آئے ہیں، اور اب بھی پتہ نہیں کس چیز کا جو انتظار کیا جا رہا ہے، اور مزید فلسطینی روزانہ ان کی زندگیوں کا جو سورج ہے وہ غروب ہو جاتا ہے۔ اور ابھی تک جو ہمارے سامنے نمبرز آئے ہیں وہ اتنے زیادہ ہیں کہ حالیہ تاریخ میں کسی جنگ میں اتنے بچے شہید نہیں ہوئے جتنے اس جنگ کے اندر ہو چکے ہیں۔ اور ایکسپرٹس یہ خدشے کا اظہار کرتے ہیں کہ یہ نمبرز ابھی بھی تھوڑے ہیں، کیونکہ اسرائیل نے وہ نمبرز وہ چھپا رکھے، کیونکہ بہت بڑی تعداد کے اندر لوگ اجتماعی قبروں میں ہیں، ملبے تلے ہیں، تو ایگزیکٹلی نمبرز ابھی ہمارے پاس نہیں ہے، لیکن جتنے آ چکے ہیں انسانی تاریخ میں کسی جنگ میں اتنے زیادہ بچے شہید نہیں ہوئے۔ تو آج موروکو نے بھی ابراہم اکارڈ کیا ہوا، تو موروکو کے اندر بھی آج پروٹیسٹ ہو رہے ہیں۔ Protest in Morocco against Israel's war on Gaza، اور pro-Palestine demonstrations in the Stockholm and Paris, in addition to London and across Morocco. Thousands of protesters in Sweden and France call for an end to the genocide in Gaza۔ تو یہ بڑے کیپٹلز کے اندر جو ہے وہ آج بھی مظاہرے جاری ہیں، کل بھی یورپ میں بڑے مظاہرے ہوئے ہیں، آج بھی یہ مظاہرے جو جاری ہیں۔ اور فرانس اور امریکہ کے ناظرین جو تعلقات ہیں وہ کافی زیادہ ڈیٹریٹ ہو رہے ہیں، اور اس کی 3-4 بڑی وجوہات ہیں۔ سب سے بڑی وجہ تو امریکہ کو یہ غصہ ہے کہ فرانس فلسطینی ریاست کو تسلیم کیوں کرنے جا رہا ہے، اور اس پر مارکو روبیو نے براہ راست کال بھی کی ہے اور فرانس کو وارن کیا ہے کہ وہ یہ نہ کرے۔ دوسرا معاملہ جو ہے وہ
یورپین جو اپنے ایشوز ہیں، ٹیرف کے، اکانومی، یوکرین، یہ ایک دوسری وجہ ہے۔ تیسری وجہ جو ہے وہ گرین لینڈ ہے۔ گرین لینڈ میں ابھی فرانس نے دورہ کیا اور خبردار کیا امریکہ کو۔ تو سب سے بڑا ایشو فلسطین کا بنا ہوا ہے اور اس کے بعد باقی بھی ایشوز ہیں۔ یو ایس فرانس رفٹ وائڈنز اوور پیلسٹینین اسٹیٹ ریکگنیشن، تو دونوں میں جو خلیج ہے وہ گہری ہوئی ہے جب فرانس یہ کہہ رہا ہے کہ ہم فلسطینی ریاست کو تسلیم کریں گے، اور مارکو روبیو نے فرانس کو ایکیوز کیا ہے کہ وہ سیز فائر ایفرٹس میں رکاوٹ بن رہا ہے فلسطینی ریاست کو تسلیم کر کے۔ یہ جب امریکہ نے جتنی بار ویٹو کیا ہے تو ہر بار وہ یہی کہتے ہیں کہ اس سے جو ہے وہ وہاں پر امن نہیں آئے گا، اگر ہم ویٹو نہیں کریں گے تو وہاں پر امن نہیں آئے گا، ویٹو کرنا امن کے لیے ضروری ہے۔ تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے سے سیز فائر نہیں ہوگا۔ اسی درمیان حماس کی جانب سے راکٹس فائر کیے گئے ہیں۔ القدس بریگیڈ سیز اٹ فائرڈ راکٹس ٹوورڈ اسرائیل، یہ دوسری جماعت ہے، اس کا ونگ ہے۔ جو قسام بریگیڈ ہے وہ حماس کا، اور باقی اور ایک دو تنظیمیں بھی وہاں پر لڑ رہی ہیں، مطلب سارے فلسطینی تنظیمیں ہیں، تو انہوں نے راکٹس ہے وہ فائر کیے ہیں۔ اور اسی درمیان جو ہے وہ کنیسٹ کے ایک ممبر جو اسرائیلی پارلیمنٹ ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ حماس اپنی پاور کی پیک کے اوپر ہے۔ حماس از ایٹ دا پیک آف اٹس پاور ٹوڈے ان ٹرمز آف ایکسپلوسیوز اینڈ فائٹرز، بہت بڑی تعداد کے اندر اس کے پاس ایکسپلوسیو ڈیوائسز بھی ہیں، ویپنز بھی ہیں، اور اس کے پاس فائٹرز بھی بڑی تعداد کے اندر ہیں۔ تو اس لیے اگر آپ دیکھیں تو اسرائیل کوئی دو بدو جنگ نہیں لڑ رہا، بلکہ وہ اوپر سے بم مارتا ہے اور جہاں پر سویلینز کے ٹینٹس ہیں، جہاں پر وہ موجود ہیں، ان کو جو ہے وہ شہید کر رہا ہے۔ تو کسی نوعیت کی یہاں پر جنگ نہیں لڑی جا رہی ہے، کیونکہ اسرائیل جنگ جو ہے وہ ہار چکا ہے۔ جو اس نے یہ سمجھا تھا کہ وہ یوں جائے گا اور حماس کو ڈسٹرائے کر دے گا، تو بری طرح سے وہ ناکام ہوا ہے، اور اس ناکامی کو چھپانے کے لیے وہ غزہ میں یہ ٹیرر کرتا ہے اور پورے ریجن میں ایسکیلیشن کرتا ہے سسٹمیٹیکلی، اور اس طرح سے بمبنگ کرتا ہے اپنا روب دکھانے کے لیے۔ حالانکہ وہ ایران سے بھی جنگ ہار چکا ہے اور حماس کے ہاتھوں بھی ہار چکا ہے۔ اس میں دنیا کا فرض یہ بنتا تھا کہ وہ انٹروین کرتی اور سیز فائر کرواتی۔ غزہ میں سویلینز کی جو صورتحال ہے وہ اتنی زیادہ پینفل ہے کہ روز بروز اس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اب غزہ سٹی میں 15 سٹوری بلڈنگ ایک ہے، 15 سٹوری بلڈنگ، یہ تھرڈ بلڈنگ ہے ہائی رائز جس کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ اسرائیل فلیٹنز another غزہ سٹی ہائی رائز، پہلی بلڈنگ نشانہ بنی، اس کی ویڈیو دنیا کے سامنے آئی، دوسری بلڈنگ نشانہ بنی، اس کی ویڈیو آئی، ابھی تیسری بلڈنگ کو آج تیسرے دن کنزیکٹیولی انہوں نے نشانہ بنایا ہے اور اس کی ویڈیو بھی دنیا کے سامنے آئی ہے۔ تو چونکہ دنیا آگے سے صرف کنڈیم کر رہی ہے تو اسرائیل اس کنڈیمنیشن کو اپنے لیے گرین لائٹ تصور کرتا ہے۔ جب وہ اتنے بڑے مظالم کر رہے ہیں اور جینوسائیڈ کر رہے ہیں، اس کے جواب میں اگر صرف کنڈیمنیشن ہوگی تو اس کو وہ گرین لائٹ ہی سمجھے گا نا، بھئی کنڈیم تو کرنا ہی کرنا ہے نا، اور کیا اس کو ویلکم کریں؟ کنڈیم تو پھر کرنا ہی کرنا ہے۔ اسرائیلی ملٹری ہیز بامبڈ another residential high rise in the Gaza city. It bombed the 15-story سوسی ٹاور لوکیٹڈ اپوزٹ، جو یونروا کی بلڈنگ ہے اس کے بالکل یہ اپوزٹ ہے، اور اس کے یہ جو سارا ایریا ہے جہاں پر 60 ٹینٹس بھی لگے ہوئے ہیں، وہاں پر فلیئرز گرائے جا رہے ہیں، پورے غزہ سٹی میں فلیئرز گرائے جا رہے ہیں کہ فلسطینی جب یہاں سے لیو کر جائیں۔ دا assault is making the city uninhabitable، یہ بمباری جو ہے وہ آلریڈی تباہ حال غزہ سٹی کو uninhabitable مزید جو ہے وہ بنا رہی ہے، کیونکہ بہت سارے جو بم گرتے ہیں وہ undetonated بھی ہوتے ہیں، پھر بیماریاں، پھر سیوریج، پھر جو ہیلتھ کنڈیشنز ہیں ان کا نہ ہونا، پھر ایڈ بلاکڈ، جتنے مسائل آپ گنتے جائیں، جتنے ظلم گنتے جائیں وہ کم ہے، اور فہرست ختم نہیں ہوگی۔ اور جتنا ڈی ہیومنائز کیا جا رہا ہے فلسطینیوں کو، ان کو انسانوں کی طرح ٹریٹ ہی نہیں کیا جا رہا، یہ ایک الگ سطح کا ظلم ہے۔ اور ویئر کین وی گو؟ Palestinians wonder after bombing a safe zone. Israel's most lethal operation in Gaza is underway. بہت ہی تباہ کن اور لیتھل اور پینفل اگریشن جو اس وقت غزہ میں جاری ہے۔ اور جو سینٹ کام کمانڈر ہے وہ سب سے پہلے اسرائیل آیا، اور اسرائیل کے بعد وہ لیبنن گیا ہے، اور لیبنن کے صدر جو ہے اس کے ساتھ اس کی ملاقات ہوئی ہے۔ لیبنن پریزیڈنٹ ریسیو دا کمانڈر آف دا US سینٹرل کمانڈ۔ تو اب پتہ نہیں وہاں پر کیا یہ باتیں کر کے آئے گا، تو وہاں پر ان کا گول کلیئر ہے کہ حزب اللہ کو جو ڈسارم کرنا ہے۔ جناب علی، وینزویلا کی جو جنگ ہے اس کے پر اس وقت بہت زیادہ بات ہو رہی ہے، اور وینزویلا کا محاصرہ ہو چکا ہے۔ کل انہوں نے 10 مزید F-35 بھی وہاں پر ڈپلائے کر دیے ہیں۔ ابھی جو وینزویلا کے صدر ہیں ان کی جو سٹیٹمنٹس آئی ہیں اس سے ایسا لگ رہا ہے کہ حملہ ہونے جا رہا ہے۔ اور ذرا اس کو دیکھیے، پریزیڈنٹ مڈورو یہ کہہ رہے ہیں کہ I respect the Trump and invite him to dialogue and reconsider his position
एंड वेनेजुएला इज फ्री फ्रॉम कोकेन एंड प्रोडक्शन। मैं प्रेसिडेंट ट्रंप को इनवाइट करता हूं कि वो आकर देख ले कि यहां पर कोई ड्रग माफिया नहीं है और यहां पर कोई ऐसा मामला नहीं हो रहा। अब मैं क्यों कह रहा हूं कि ये स्टेटमेंट जो है इस बात का सबूत है कि हमला शायद बहुत करीब है। अगर अब लीबिया, अफगानिस्तान, अभी रिसेंटली ईरान, इराक, सद्दाम हुसैन, इन सब की अगर आप स्टेटमेंट्स देखते हैं तो वो भी इससे मिलती जुलती थी। यानी वो हमेशा से डायलॉग ऑफर कर रहे थे और आखिरी वक्त में उन्होंने अगेन इस बात को असर्ट किया कि हम ओपन हैं, आप आकर विजिट कर सकते हैं। इराक से यही बात हुई थी कि आप आकर देख लें कि यहां पर कोई वेपन ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन नहीं है। और 90s में तो पूरा अमेरिकन जो वेपन इंस्पेक्टर हैं वो वहां पर काम करते रहे कई साल। तो आखिरी टाइम में यही बात सामने आई कि आप आकर मजीद इंस्पेक्ट कर लें। लिबिया से ये बात हुई। ईरान ने अभी रिसेंटली हमले से पहले तो वो जो है वो मुज़ाकरात की टेबल पर ही बैठा हुआ था और उसने कहा था वो हर तरह के कोऑपरेशन के लिए तैयार है। तो ये स्टेटमेंट जो है वो यानी आना कि हम इनवाइट करते हैं ट्रंप को आकर देख ले, तो इसका मतलब यह है कि बिल्कुल ये हमला जो है वो कहीं होने जा रहा है, कोई इंटेलिजेंस उनके पास पहुंची है। और जब वाज़ेह है कि भाई फौज दरवाजे के ऊपर आकर खड़ी है तो वो क्या सैर करने के लिए आई हुई है, क्या करने आई हुई है। और एक वेनेजुएला की जो बोट है उस पर अटैक भी हो चुका है और 11 लोग उसमें जानों से गए। वी आर रेडी टू स्टेज ऑफ आर्म्ड स्ट्रगल एंड प्लानिंग इफ आवर कंट्री इज अटैक। साथ उन्होंने कहा है कि अगर फिर भी हमला होता है तो फिर हम पूरी तरह से तैयार हैं। वाशिंगटन मस्ट अबंडन प्लान्स टू चेंज द रेजिम बाय फोर्स इन आवर कंट्री एंड लैटिन अमेरिका एंड द कैरेबियन। ये जंग सिर्फ अब वेनेजुएला की नहीं। प्रेसिडेंट मडोरो कह रहे हैं कि अमेरिका अपनी इस पॉलिसी से ट्रंप पीछे हटे बाय फोर्स रेजिम चेंज करने की, और ना सिर्फ वेनेजुएला में बल्कि लैटिन अमेरिका में और कैरेबियन में, यहां हर जगह अमेरिका यही कुछ करने जा रहा है। तो जो जेडी वांस हैं उनका जो स्टेटमेंट आया है, जेडी वांस बैक्स डेडली स्ट्राइक ऑन कार्टेल बोट रिजेक्ट्स वॉर क्राइम क्लेम्स। तो वहां पर वो सवाल उठ रहे हैं कि जो बोट के ऊपर हमला हुआ है वो तो सिविलियंस थे जो ये कह रहे हैं नहीं वो ड्रग लेकर जा रहे थे, ये कर रहे थे, वो कर रहे थे। तो जेडी वांस ने भी मुकम्मल सपोर्ट की है कि ये हमले होने चाहिए। मैं आपके सामने सेक्रेटरी ऑफ वॉर, जो पहले सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस था अब सेक्रेटरी ऑफ वॉर हो चुका है, तो उसकी एक स्टेटमेंट रखता हूं जो पेंटागन को तब्दील किया है डिपार्टमेंट ऑफ वॉर में। तो कहता है कि जो वॉर डिपार्टमेंट है इज गोइंग टू फाइट टू विन। हम जंगें लड़ने जा रहे हैं और जीतेंगे, नॉट टू लूज, और हारेंगे नहीं। वी आर गोइंग टू गो ऑन ऑफेंसिव नॉट जस्ट ऑन डिफेंस। हम इब्तदा करने जा रहे हैं, हम हमले करने जा रहे हैं, हम सिर्फ डिफेंस नहीं करेंगे। हालांकि अमेरिका ने कभी डिफेंस किया भी नहीं। मैक्सिमम लिथैलिटी, अब आप उसके अल्फाज चेक करें, हम बहुत ज्यादा इनको पेन देंगे, बहुत लिथल, खौफनाक, बहुत तबाही मचा देने वाले हमले करेंगे हम, वायलेंट इफेक्ट, और उसका जो असर होगा, जो हमारे हमले होंगे बहुत वायलेंट उसके नतायज निकलेंगे। वी आर गोइंग टू रेज अप वॉरियर्स नॉट जस्ट डिफेंडर्स, और हम वॉरियर्स जो है वो तैयार करने जा रहे हैं। तो ये जो मेंटालिटी है ना, यानी वॉर डिपार्टमेंट, तो ये वाज़ेह है ना कि वो एक एक चीज को उस अंदाज में जब वो, और ये सेक्रेटरी ऑफ वॉर के अब अल्फाज। अब जनाब अली, मडोरो अनाउंस इन मिलियन मिलिशिया मोबिलाइजेशन। ईरानियन मीडिया और बाकी मीडिया कोट कर रहा है, नेशन वाइड मोबिलाइजेशन का ऐलान कर दिया गया है और 8.2 मिलियन 82 लाख फौज जो है वो तैयार करने जा रहे हैं और ये कंट्री के नेशनल डिफेंस सिस्टम को ये ज्वाइन करेंगे। मडोरो रिपोर्टेड 8.2 मिलियन रिसेंटली ज्वाइन इन कंट्रीज नेशनल डिफेंस सिस्टम। मडोरो सेज के यूएस जो है वो उसकी जो स्टेप्स हैं, जो वो मजीद फौजियां और सारा भेज रहे हैं, इट इज अ पार्ट ऑफ ब्रॉडर स्ट्रेटजी टू फोर्स द रिजीम चेंज थ्रू मैक्सिमम मिलिट्री प्रेशर। ये बिल्कुल फैसला हो चुका है कि यहां पर रिजीम चेंज करना है, और उसने खबरदार किया कि अगर वेनेजुएला के ऊपर अटैक किया गया तो हम भरपूर तरीके से जवाब देंगे। और इसी को टर्किश मीडिया कोट कर रहा है, मडोरो ऑर्डर्स एक्सपेंशन ऑफ वेनेजुएला मिलिशिया अमिड राइजिंग यूएस मिलिट्री प्रेशर। जो वियतनाम में नाज़रीन जो गोरिल्ले थे, तो उनके जो नंबर्स ऊपर नीचे बताए जाते हैं, लेकिन जब उनके मैक्सिमम नंबर्स भी थे ना तो वो 1 मिलियन थे। जब बताया जाता है बिल्कुल अपनी पीक के ऊपर जो थे वो 1 मिलियन थे, तो यहां पर वो 8.2 मिलियन गोरिल्ले जो है वो तैयार कर रहे हैं। आप अंदाजा करें 82 लाख। तो ये अगर वो जमीनी फौज उतारते हैं तो फिर ये अमेरिका के लिए एक और डिजास्टर साबित होगा और ये सेंचुरी की सबसे बड़ी जंग होगी। तो अमेरिका की मेरा ख्याल है कि प्रेफरेंस यही होगी कि वो एयर स्ट्राइक्स करे, लेकिन एयर स्ट्राइक के जरिए तो कोई रिजीम चेंज होती नहीं है।
اور آگے سے پھر وینزویلا جو ہے وہ کدھر اٹیک کرے گا، اور اس سے اور زیادہ امریکہ اپنے آپ کو ڈیمیج کرے گا۔ لیکن بہرحال یہ ٹائم جو ہے وہ جنگوں کا ٹائم ہے، اور ڈاگلس مکریگر کہہ رہے ہیں کہ یورپین لیڈرز آر ان ڈیسپریشن اینڈ ایجنگ کلوزر ٹورڈز وار ود رشیا۔ وہ مزید آگے بڑھ رہے ہیں اور رشیا کے ساتھ براہ راست جنگ کی طرف وہ جو ہے وہ جا رہے ہیں۔ اور ساؤتھ کوریا کی جو فیکٹری کے اوپر لارجسٹ ریڈ ہوئی ہے، تو اب وہاں پر ایک بہت بڑا جو تنازع کھڑا ہو گیا ہے، اور ساؤتھ کوریا کے جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے کہا ہے کمپریہنسو میئرز لیے جائیں اور تیزی کے ساتھ، اور جو ڈیٹینشن ہے کورین ورکرز کی، تو یہ ساؤتھ کوریا یعنی ایک بہت بڑا اتحادی، اس کی اتنی بڑی انویسٹمنٹ، اس کے اوپر یہ سلوک کیا جا رہا ہے، تو اتحادی بھی اب سوچ رہے ہیں کہ کرنا کیا ہے۔ ایک طرف ٹیرف وار، اوپر سے یہ والا معاملہ، ان کی فیکٹری کے اوپر اٹیک ہو گیا، بہت زیادہ تضییق ہوئی ہے۔ تو یہ تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا، آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔